1891 ईस्वी से पहले इस दुनिया का कोई इंसान नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फिरौनों की लाशों का क्या हुआ था, या उनके वाक़यात कहाँ हैं, या कहीं है भी या नहीं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज में, जहां पर सिर्फ और सिर्फ इंसानियत की बात होती है। दोस्तों, फिरौन को कौन नहीं जानता। फिरौन वक्त का एक ऐसा जालिम बादशाह था जो अपने आप को खुदा मान चुका था। हजारों साल गुजर चुके हैं, फिरौन की लाश अब तक न गली है और न ही सड़ी है। ये लाश मिस्र के एक ताबूत में आज भी रखी हुई है। आज भी अगर इस लाश को आप देखो तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे अभी कोई सो रहा है। फिरौन एक ऐसा जालिम बादशाह था जिसने उस वक्त ही ऐलान कर दिया था कि मैं ही इस वक्त का, इस दौर का खुदा हूँ। उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नबी थे। इस पर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि मैं फिरौन की रूह को कब्ज कर लूंगा और इसके जिस्म को कयामत तक लोगों के लिए इबरत का निशान बना दूंगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने समंदर को चीर करके बीच में रास्ता बना दिया, लेकिन जैसे ही उस रास्ते से फिरौन का गुजर हुआ तो पानी ने उसको अपने चपेट में ले लिया और सबको गर्क कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। आज भी फिरौन की लाश पर न पानी असर करती है और न ही आग असर करती है। तो चलिए देखते हैं आज का वीडियो। इस वीडियो का ओरिजिनल लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक भी शेयर करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, एक ऐसा सवाल जो कभी न कभी आपके जहन में ज़रूर आया होगा कि फिरौन की लाश मम्मी की पहचान किस तरह मुमकिन हुई थी। 1891 ईस्वी से पहले इस दुनिया का कोई इंसान नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फिरौनों की लाशों का क्या हुआ था, या उनके वाक़यात कहाँ हैं, या कहीं है भी या नहीं। इल्हामी किताबों तौरात, बाइबल और कुरान पाक में इस वाक़े का जिक्र तफसील से मिलता था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कौम का पीछा करता हुआ फिरौन पानी में गर्क होकर अपनी फ़ौज के साथ मर गया था, जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को पानी ने अल्लाह के हुक्म से गुजरने का रास्ता दे दिया था। इसके बाद इसका क्या हुआ था, इस बारे में बाइबल और तौरात खामोश हैं, लेकिन कुरान पाक में इसके अंजाम के बारे में एक ऐसी अजीब बात कही गई थी जिसको किसी की समझ नहीं थी। बस हम तेरे बदन को समंदर से निकाल कर महफूज कर लेंगे ताकि तू बाद में आने वालों के लिए इबरत बन जाए। सूरह यूनुस आयत नंबर 92। ये वाक़या दोस्तों आज से 3500 साल कब्ल पेश आया था। फिरौन के डूब के मरने के बाद समंदर ने उसकी लाश को अल्लाह के हुक्म से बाहर फेंक दिया, जबकि बाकी लश्कर का कोई नामो निशान न मिला। मिस्रियों में से किसी एक शख्स ने साहिल पर पड़ी उसकी लाश को पहचान कर अहले दरबार को बताया। फिरौन की लाश को महल पहुंचा दिया गया। दरबारियों ने मसाला लगाकर उसे पूरी शान और एहतराम से ताबूत में रख कर महफूज कर दिया। हनूत करने के अमल के दौरान उनसे एक गलती हो गई थी कि फिरौन क्योंकि समंदर में डूब कर मरा था और मरने के बाद कुछ अरसा तक पानी में रहने की वजह से उसके जिस्म पर समंदरी नमकियात की एक तह जमी रह गई थी। मिस्रियों ने उसकी लाश पर नमकियात की वो तह उसी तरह रहने दी और उसे उसी तरह हनूत करके महफूज कर दिया। वक्त गुजरता रहा, जमीन और आसमान ने बहुत से इनकलाब देखे जिनकी गर्द के नीचे सब कुछ छिप गया, हत्ता के फिरौनियों की हनूत शुदा लाशें भी जमीन की तह में छिप गई थीं। इनके नाम सिर्फ किताबों और उनकी तामीरात और लोगों के जहनों में रह गए थे। इस वाक़े के 2000 साल बाद इस दुनिया में अल्लाह के आखिरी पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। उन पर नाजिल होने वाली आखिरी किताब में फिरौनियों के किस्से बड़ी तफसील के साथ बयान किए गए थे, और इसी सिलसिले में इसी फिरौन का जिस्म महफूज करने की बात भी एक आयत में नाजिल हुई थी, जिसकी सच्चाई पर सब अहले ईमान का पुख्ता यकीन तो था, लेकिन वो समझने से कासिर थे कि इस खुदाई का दावा करने वाले की लाश कहाँ महफूज की गई और कैसे इसे इबरत का निशान बनाया जाएगा। 1871 ईस्वी में मिस्र के एक शहर अल-गुर्निया से ताल्लुक़ रखने वाले एक गरीब और मामूली चोर अहमद अब्दुल रसूल को फिरौनियों की हनूत शुदा लाशों की तरफ जाने वाले खुफिया रास्ते की रसाई मिल गई। अहमद अब्दुल रसूल, जो कि पुरानी चीज़ों को चुरा कर बेचा करता था, एक दिन वो दरियाए नील के किनारे से तस्बीह के मकाम पर उसी सिलसिले में फिर रहा था। जब उसे एक खुफिया रास्ते का पता चला, वहाँ पर वो पुरानी चीज़ों के लिए जगह खोद रहा था। उसी दौरान उसे कुछ लोगों ने पकड़। बेशक कुरान वो किताब है जिसमें आपको हर एक सवाल, हर एक क्वेश्चन का आंसर मिलेगा, हर सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा कुरान में, क्योंकि कुरान दोस्तों आसमानी किताब है, अल्लाह की किताब है, और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली कोई किताब है तो वो है कुरान शरीफ। लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। वो जिस जगह को खोद रहा था वहाँ से मिलने वाले रास्ते की जब मुसलसल खुदाई की गई, 1891 ईस्वी को दूसरी मम्मी के साथ उसी गर्क होने वाले फिरौन की लाश भी वहीं मिली। इसके ताबूत और सीने के मकाम पर इसका नाम लिखा हुआ था। इन मम्मियों को माहिरीन काहिरा ले गए। जब इन मम्मियों का तफसील से जायज़ा लिया गया
تو فرعون والی ممی پر جمی ہوئی نمکیات کی تہ سے تصدیق ہو گئی کہ یہ وہی فرعون ہے جسے اللہ نے پانی میں غرق کر کے بدترین عذاب سے دوچار کیا تھا۔ یہ بہت بڑا واقعہ تھا۔ اس کی تصدیق کے لیے دنیا بھر سے ماہرین آثار قدیمہ اور سائنسدان مصر کی طرف چل پڑے۔ مختلف سائنسی ٹیسٹ کرنے وہ تو عز من تشاء وہ تو ذل من تشاء، اللہ جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے۔ کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے تصدیق کر دی کہ دوسری لاشوں کی نسبت صرف فرعون کی لاش پر ہی سمندری نمکیات کی تہ جمی ہوئی تھی۔ اس تصدیق کے بعد اسے فرعون کی لاش قرار دے کر عجائب گھر میں محفوظ کر دیا گیا۔ 1982 میں فرعون کی لاش جب خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت کو درخواست کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے، نیز جدید سائنسی ذرائع کے ذریعے اس کی موت کی وجہ بھی معلوم کی جائے۔ چنانچہ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا۔ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس دور کے فرانسیسی صدر بذات خود حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں، تمام وزراء اور فوج کے افسران کے ساتھ استقبال کرنے کے لیے وہاں موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوجی دستوں نے سلامی دی۔ فرعون کی ممی کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ اس ٹیم کی سربراہی ڈاکٹر مورس بکائے نے کی تھی۔ مائکرواسکوپ ٹیسٹوں کے ذریعے ممی کے تمام اجزاء کا باریکی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندری ذرات ابھی تک موجود ہیں اور موت کی وجہ بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہو، یہ ڈاکٹر مورس کے لیے حیرت کی بات تھی۔ اس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کے حالات مسلمانوں کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری کتاب قرآن پاک میں تفصیل سے درج ہیں۔ اسے علم تھا کہ جہاں یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے، چنانچہ وہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنسدان تھا، اس نے اس معاملے میں مصر کے ہی ایک سائنسدان سے ملاقات کی۔ اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر اسے سورہ یونس کی آیت نمبر 90 اور 92 کا ترجمہ لفظ با لفظ سنا دیا۔ فرعون کا خدائی کا دعویٰ، اس کا پانی میں ڈوب کر مرنا اور پھر پانی سے نکال کر اس کی لاش کا حنوط ہو جانا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا اور پھر اس کی لاش کو جدید سائنسی دور میں دوبارہ محفوظ کیا جانا، سب کا اشارہ ایک ہی جانب تھا اور وہ بہت واضح تھا۔ تجھے بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دوں گا۔ فرعون کی لاش ایسے محفوظ کر کے بے شک قرآن ہی وہ کتاب ہے اور وہ آسمانی کتاب ہے، وہ اللہ کی پاک کلام ہے جو آپ کو صحیح راستے تک لے کر کے جا سکتا ہے۔ قرآن ہر ایک بیماری کا علاج ہے، چاہے کوئی انسان لا علاج ہو، اس کے اندر اگر کوئی ایسی بیماری آ گئی ہے جو کہیں بھی ٹھیک نہیں ہو رہا ہو تو اس بیماری کا علاج میرے دوست قرآن پاک میں موجود ہے۔ آپ قرآن پڑھیے اور اس میں دیکھیے کہ وہ چیز ہے کہ نہیں، آپ کو 100% اس کا سولوشن قرآن میں ملے گا۔ دنیا کے سامنے لا رکھ دی گئی ہے کہ انٹرنیٹ کی ایک کلک پر رسائل و جرائد، ٹی وی چینلز اور عجائب گھر میں اربوں انسانوں کی آنکھوں کے سامنے ترس حالت میں موجود ہے، عبرت کے لیے، سوچنے کے لیے کہ عبادت کے لائق اور ہمیشہ رہنے والا وہی ہے جو سب کا خالق اور رازق ہے۔ ڈاکٹر مورس نے جب آیت کا ترجمہ سنا تو اسی وقت پکار اٹھا، اللہ سچا ہے، اس کا قرآن سچا ہے اور اس کا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں۔ کلمہ پڑھا اور اسلام میں داخل ہو گیا۔ ایسے دوستو دنیا میں ہزاروں لوگ موجود ہیں اور ہزاروں ایسے آپ کو انٹرنیٹ پر ریسرچ کرو گے تو آپ کو مل جائیں گے ثبوت جو قرآن سے متاثر ہو کر کے، ان سے انسپریشن لے کر کے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اسلام کو قبول کیا اور اسلام کو اپنا لیا اور اسلام میں داخل ہو گئے۔ ایسے ہزاروں آپ کو مل جائیں گے ثبوت، انٹرنیٹ پر آپ ڈھونڈو گے تو آپ کو مل جائیں گے۔ تو یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو کافی پسند آیا ہوگا اور آپ کو ایک ایسی جانکاری پتہ لگی ہوگی جو آپ کو آج تک پتہ ہی نہیں تھا۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو کافی پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کرنا اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں بھی شیئر کرنا، ٹھیک ہے نا، اور کمنٹ کر کے بتانا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا۔ تو ملتے ہیں دوستوں ہم اگلی ویڈیو میں کوئی اور اسلامک انفارمیشن کے ساتھ۔ جب تک آپ اپنا خیال رکھیے اور اسے پیار بنا رکھیے۔ السلام علیکم۔